अस्सलामुअलैकुम द स्वाद न्यूज़ .com मिनवालो ज़म सा सरोर सा सुमलगरे मोहम्मद ज़ुबैर खान कतुन को दा वक्त मंगा द स्वाद पखस्ता सिमा मलम जब के मौजूद यू दल के जिदे दा मेरा तन रेस चिकम दे दागे ताबिया शो जो पाए कि तकरीबन द दो जनानों पर शमुल जिदे 100 कसानों इसागस्तो पाए कि जिदे पंजाब ना द खैबर पख्तूनख्वा द मुख्तलिफ इलाकों जिदे लुबाड़ी रागली वाक़ई पदे कि हिस्सा वागस्ता पदे कि 21 किलोमीटर 10 किलोमीटर और 4 किलोमीटर चिके दागे रेस मुकाबले हुए समलगरी दमु सर लाड़ दे सर खबर तेरे को चागी दा रेस चिदे सुन एंजॉय को सुना मुश्किलों दागे सर खबर तेरे को चागा सोई। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, आपसे जानना चाहेंगे कि आप कहाँ से हैं और ये बताएं कि आपने कौन सी कैटेगरी में हिस्सा लिया था, कैसा लगा आपको, क्या कहेंगे इस हवाले से? जी, मेरा नाम हाफिज़ गुलाम गौस है और मेरा पंजाब से ताल्लुक़ है और मैंने 10 किलोमीटर पार्टिसिपेट किया और अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट किया और जैसे जैसे मैं कंप्लीट करता गया वो मेरा जज्बा और बढ़ता गया और बड़ा ही मज़ेदार इवेंट था। थोड़ा मुश्किल था क्योंकि माउंटेन पे अपहिल था और डाउन हिल था और ऐसे एडवेंचर्स होने चाहिए ताकि खेलों को फ़रोग मिले। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अहमद रज़ा है और मैं लाहौर से बिलोंग करता हूँ और ये मेरा फ़र्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है और बहुत ही अच्छा रहा है। मैंने 10 किलोमीटर में पार्टिसिपेट किया और ऐसे इवेंट होने चाहिए और गवर्नमेंट लेवल पे कम से कम गवर्नमेंट को चाहिए कि इस तरह के इवेंट को ऑर्गेनाइज़ करे और लोगों को प्रमोट करे, क्योंकि हम नौजवान नस्ल में बहुत ज़्यादा टैलेंट है और बहुत से लोग आगे आना चाहते हैं और इस तरह के इवेंट को प्रमोट करना चाहिए। अनु मसनन खान ने डोडग्राम सर ताल्लुक सातम स्वात रनर मैराथन प्लेयर यमा दन चिदा के मैराथन शो माशाल्लाह और ज़बरदस्त इवेंट शो अबल और डेर खे एडवेंचर हो जके जे टोल अपहिल डाउन हिल और दस किस्म इवेंट्स पकार दे जके जमुदा कम यूथ ते दुमख के राशि नशो तमाशुना बच्ची दा खे एक्टिविटी दा मुंग उम्मीद सातु नेक्स्ट टाइम बदुस मुंग लेसी एक्टिविटीज ऑर्गेनाइज कई ما خو په 10 किलोमीटर کې ایساغستو او مونږ کمپلیټ کړه او ډیره مزه راکړه او مونږ وایو چې دغه شانتي هلې ځلې د دې ځګونو ته راشي او دلته د خلکو له د امن یو پیغام ورکړل شي او مونږ ډیر انجوای کړو. 4 किलोमीटर کې مونږ حصہ واغسته او پاغي کې چې کوم دینه زما الحمدلله سیکنډ پوزیشن راغی او مونږ چې کوم دینه پرننګ نیو پوزیشن ول چې د خوبصورتي دومره خولې ده او دا غرونه دا بوټي چې بالکل په رننګ نیو پوزیشن یو خوند دی وکړو. मैराथन में हमारी 3 कैटेगरीज थी, 4 किलोमीटर, 10 किलोमीटर एंड 21 किलोमीटर्स हाफ मैराथन। मैंने 10 किलोमीटर्स में पार्टिसिपेट किया, मेरी सेकंड पोजीशन आई है और ये मेरा फर्स्ट 10K था। इससे पहले मैंने सिर्फ 5 किलोमीटर रन किया था, तो मेरा फर्स्ट 10K मालम जब्बा में हुआ है, विच इज़ बिग अचीवमेंट फॉर मी। इसके अलावा ट्रैक जो है वो बहुत ही चैलेंजिंग था। स्टार्टिंग में डाउन हिल था, उसके बाद एकदम से अपहिल था, फिर सारा ही अपहिल था और आप जो पीछे देख सकते हैं स्कीइंग एरिया, यहाँ से आप नीचे सिर्फ डाउन हिल आप कर सकते हैं और ये डाउन हिल भी बहुत चैलेंजिंग है। जो आप पीछे देख रहे हैं ये बिल्कुल भी ईजी नहीं है, इट्स क्वाइट स्टीप टू कम डाउन, तो आपको बहुत ख्याल से आराम से नीचे आना पड़ता है बजाय इसके कि आप स्पीड में और केयरलेसली नीचे आएँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नाज़िया है, मैं जो है गिलगित बल्तिस्तान से ताल्लुक़ रखती हूँ। मेरे जो है ये फ़र्स्ट एक्सपीरियंस है मालम जब्बा में। मैंने जो है फ़र्स्ट टाइम ये इवेंट अटेंड किया है। मेरे लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट भी था, बट शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरे कोच मेरे साथ है जिन्होंने मुझे गाइड की, जिसकी वजह से आज मैंने ये रेस कंप्लीट की। और ट्रैक के बारे में ये बताना चाहूँगी, ट्रैक काफ़ी डिफ़िकल्ट था, बट शुक्र है कि मैंने कंप्लीट किया। सारी एक्टिविटीज़ की हुई है। मैराथन का हमने देखा है, फ़र्स्ट टाइम हमने देखा है एथलीट्स का ऐसे परफॉर्म करते हुए, इतने सारे तादाद में जो इन्होंने परफॉर्म किया है, तो वो हमारे लिए भी काफ़ी अट्रैक्टिव था कि हमने फ़र्स्ट टाइम देखा है और हम हमारे अंदर भी वो एंथुजियाज़म सा आ गया है कि वी शुड आल्सो परफॉर्म इन सच काइंड एक्टिविटीज़। अस्सलाम वालेकुम, मैं जो हूँ पेशावर से आई हुई हूँ और मैराथन एंजॉय करने के लिए हमने डिफरेंट एक्टिविटीज़ की हैं। मैं कहती हूँ कि सबको आना चाहिए क्योंकि बहुत मज़े की एक्टिविटीज़ हैं। हमने जो है चेयर लिफ्ट ली है, हमने जिप लाइन ली है, हमने जाइंट स्विंग किया है, जो कि आई थिंक कि पाकिस्तान में फ़र्स्ट टाइम जो है वो लॉन्च हुआ है, तो वो बहुत एडवेंचरस है और सब आएँ इधर ट्राई करें तो दे विल गोना एंजॉय द राइड। जमाल साहब सासुना पुख्तन कोम द वक्ती ने मंग तासु नो ډیر زیات پرجوش मतलब खुशहाल हम ځکه چې یو موسم خپل دی
یو سواد ښکلی دی بیا چې دی په سواد کې دا قسم ایونټ کېږي دې تاسو په څه نظر ګورئ؟ د سوات دپاره او د کشمیر دپاره مونږ خپل ځان وقف کړی دی او که دغه خبرې زه تاسو سره کښېنم نو ګیله مې هم ډېره زیاته ده او د سوات نه مې سپیشل ګیله دا ده چې زه د سوات ګورنمنټ سره چې زه هره دروازې باندې تللی ما منتونه مې ورته کړي دي کار دله پرې کوم پرې وکاس کوم زما پوره فیملی زما پوره رنر تاله راځي کار کوي بیا ته ما منې کوي زموږ پرون هم ګاډي نه 50,000 روپۍ اخیستي دي دا ټوریزم پرموټ کېږي ګورنمنټ ولې په دې باندې غور نه کوي وزیر اعلی صاحب ته مې دا خواست دی چې پلیز مونږ خپل ځان وقف کړی دی زه په ځمکه سملم زما له بنګله نه ده پکار ما له پیسې نه دي پکار زه د جنریشن له پلیټفارم ورکوم دی رنر دی وی رننګ اکټیویټیز جوړه کا زه د ملم جبیس کی ریزالټ ډېر شکرګزار یم چې هغې داسې قسم کې دا ایونټ یې ماله راکوي او موږ راځو دلته کې د پس نو میراتن دلته کې دې سره خو ټوریزم پرموټ کېږي پس نو میراتن ته وګوره د دنیا دومره ټورست چې کوم هغې بار ناستو یا زمونږ ایتلیټس رنر دي هغې موږ دلته راځو دا ایونټ کو چېرې انول جوړ شو نو دې نه به څه کېده دې نه به سوات ته فایده وه دلته به انویسټ راځي دلته به خلک پاتې کېږي د میراتن سره په دنیا کې نن سبا د ټولو نه زیات ټوریزم پرموټ کېږي روډونه به جوړېږي نوجوانان به د نشو تماشو نه بچ کېږي نن موږ سره نشه تماشه عام نه د هغې دپاره موږ سره چې کوم دی نو ټایم هم شته زما غونه کې غریب کس له چې هغه موږ دوره کوو هغه بالکل تپوس نشته حکومت ته ګورنمنټ لږه موقع راکړله موقع هغه خلکو ته ورکړې چې هغې په دې باندې پوهېږي نه نو دا به تاسو دا خوات مخکې بوځئ او د نوجوانانو دغه ده قدرمندو کتونکو جمال صاحب خبر تاسو ور دي یقینا هغې د خیبر پښتونخوا چې کوم وزیر اعلی ده د هغې نه هم ګیلهمن دی زه چې دلته کې زموږ د سوات انتظامیه ده د هغې نه هم ګیلهمن دی خو دا اکټیویټي چې دا موږ تاسو ځکه وړاندې کوو چې زموږ نوی کول چې کوم دی نو هغه په نشو تماشو اخته دی تاسو که وګورئ نو دلته کې نن سبا چې کوم یو ټرند روان دی په هغې کې چې دی آیس دي چرس دي نور داسې څیزونه چې هغه زموږ د نوجوان نسل تباه کوي نو موږ به د خپل ګورنمنټ ته د خپل انتظامیه ته دا ریکویسټ کوو چې داسې قسم اکټیویټیز د دې جوانانو دپاره چې دی په هر پلیټفارم باندې پکار دي که هغه د سوات ښایسته سیمې دي کالام دی ملم جبه ده میادم دی نورې داسې ښایسته سیمې دي پرتې سیمې چې په هغې کې دا قسم اکټیویټیز کیدای شي خو چونکې دې ته مواقع ورکول پکار دي موږ د خپل ویب سایټ په ذریعه باندې د هغې نه پر زور مطالبه کوو د هغو نه یو ریکویسټ کوو چې کم سے کم دې نوجوانانو له دې خلکو چې دی موقع ورکوي چې زموږ د جوان نسل چې کوم دی دا مخ په وړاندې لاړ شي د خپل کلي د خپل وطن او د خپل پاکستان نوم روښانه کړي زما د پروګرام وخت په دې ترڅ مالي اجازه راکړئ د الله په امان